द वॉइस इन द मिरर। आईने में बसी आवाज। आयान एक खामोश तबा नौजवान था जिसे किताबें और बारिश बहुत पसंद थी। बाहर से उसकी जिंदगी बिल्कुल आम लगती थी। वो अपने वालिदैन के साथ रहता, दिल लगाकर पढ़ता और दूसरों से कम ही बात करता। लेकिन उसके ज़हन में एक और दुनिया आबाद हो रही थी। ये सब सरगोशियों से शुरू हुआ। पहले तो आयान ने समझा ये हवा का शोर है या पंखे की आवाज़, मगर फिर वो सरगोशियां वाज़ेह, तेज़ और खौफनाक आवाज़ों में बदल गईं। वो जालिमाना बातें करती थीं। जब वो रोता तो हंसती थीं और कहती थीं कि उसके वालिदैन उसके खिलाफ साजिश कर रहे हैं। आयान ने अपने वालिदैन से बात करना छोड़ दी। वो रात को दरवाज़ा बंद करके सोता। उसने आईने ढांप दिए, डर था कहीं वो बात ना करने लगे। एक शाम जब वो बाथरूम के आईने के सामने खड़ा था, उसे अपने अक्स के बजाय एक अजनबी चेहरा नजर आया। आंखें फटी हुई, कांपता हुआ, इल्जाम लगाता हुआ। तुम्हीं देखा जा रहा है, आवाज आई। खौफजदा होकर आयान ने आईना तोड़ दिया। उसकी माँ दौड़ी हुई आई, आंखों में खौफ और परेशानी। आयान बेटा, ये तुम्हें क्या हो रहा है? वो कुछ समझा ना सका। आखिर इंसान कैसे बताए कि उसका ज़हन अब उसका अपना नहीं रहा? फिर वो उसे एक डॉक्टर के पास ले गए। वहाँ एक लफ्ज़ बोला गया, शिज़ोफ्रेनिया। दवाइयाँ, थेरेपी और तकलीफ भरे लंबे दिन शुरू हुए। मगर आहिस्ता आहिस्ता वो आवाज़ें मद्धम पड़ने लगीं। मुकम्मल तौर पर नहीं, लेकिन इतनी कि आयान दोबारा जीना सीखने लगा। अब वो सब कुछ तस्वीरों में ढालने लगा जो अल्फाज में कहना मुमकिन ना था। अंधेरे जंगल, टूटे हुए शीशे, चमकते चेहरे। अब भी कुछ दिन ऐसे आते जब साए सरगोशियां करते, लेकिन अब वो तन्हा ना था। उसके वालिदैन उसे समझने लगे थे। डॉक्टर उसकी मदद कर रहा था। और सबसे बढ़कर आयान ने खुद को समझना शुरू कर दिया था। उसने सीखा कि शिज़ोफ्रेनिया का मतलब ये नहीं कि वो टूट चुका है, बल्कि ये कि वो हर दिन खामोशी से, हिम्मत के साथ एक जंग लड़ रहा है। नो सख्त हकीकतें जो कोई नहीं सिखाता। 1. दूसरों पर फैसला करना आपके जहन को बर्बाद कर देता है। जहनी जहर की तरह है। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे दिमाग के लिए जंक फूड या सॉफ्ट ड्रनक हो। 2. पछतावा उन मौके के ज़ाय होने से आता है। डिसिप्लिन का बोझ हल्का होता है, लेकिन पछतावे का बोझ बहुत भारी होता है। जब तक बात ज़्यादा काम करने की न हो, हिम्मत करें और कदम बढ़ाएं। 3. सेहत सबसे बड़ी दौलत है। कभी भी कैरियर के लिए सेहत की कुर्बानी न दें। आप पर, आपके जीवन साथी पर और आपके खानदान पर यह हक बनता है कि आप सेहतमंद रहें। 4. किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। हर किसी के पास अपनी परेशानियां होती हैं। कुछ लोग समझ सकते हैं, लेकिन कोई आपके लिए आपकी ज़िंदगी नहीं जिएगा। आसान रास्ता अक्सर नुकसान देता है। 5. आप लोगों को नहीं बदल सकते। जो बेहतरीन आप कर सकते हैं, वो ये है कि खुद एक अच्छी मिसाल बने। ये सोचना आसान है कि आप किसी के मसले का हल जानते हैं, लेकिन चाहे आप दरस्त भी हों, वो आपकी बात नहीं सुनेंगे जब तक वो खुद ना चाहें। 6. जो लोग काम कर रहे होते हैं, उनके पास बातें करने वालों के लिए वक्त नहीं होता। जो लोग कुछ बड़ा कर रहे होते हैं, वो निज़ाम को बदलने में मसरूफ़ होते हैं, न कि उन लोगों को सुनने में जो कुछ नहीं कर रहे। 7. नींद आज का नुकसान नहीं, कल की सरमायाकारी है। नींद की कमी आपके जिस्म, दिमाग और रूह तीनों को मुतासिर करती है। अच्छी नींद बेहतर कल की बुनियाद है। 8. जज्बाती फैसले सालों की इज्जत और एतमाद तबाह कर सकते हैं। गुस्सा हो या मोहब्बत, जज्बात इंसान को लम्हों में गलत फैसले करवा देते हैं। रखें, सांस लें, सोच समझकर कदम उठाएं। 9. आपकी कद्र इतनी ही है जितनी आपके वादे की। अगर आप अपना वादा तोड़ देते हैं तो दूसरों का एतमाद तो ख़त्म होता ही है, आपका अपना सीलफ रिस्पेक्ट भी चला जाता है। आप एक मिनट में 125 अल्फाज बोलते हैं। 400 अल्फाज फी मिनट सुन सकते हैं और 900 अल्फाज फी मिनट सोचते हैं। तो रखें और सुनें, सीखने के लिए, सिर्फ जवाब देने के लिए नहीं। एक दफ़ा का जिक्र है, एक लड़का था जिसका नाम ज़ियान था। बाहर से वो हमेशा मुस्कुराता रहता था, मगर अंदर से अक्सर हार गया महसूस करता था।
اس کا سب سے بڑا دشمن تھا اس کا اپنا نفس۔ وہ ہر بار پلان بناتا کہ موبائل کم استعمال کرے گا، ڈائٹ فالو کرے گا، وقت پر کام کرے گا، لیکن ہر بار وہی چکر، ٹال مٹول، حد سے زیادہ سوچنا اور پھر شرمندگی۔ ایک دن اس نے خود سے سوال کیا، میں کب تک اس دائرے میں پھنسا رہوں گا؟ کیا میں کبھی خود کو بدل نہیں سکتا؟ تبھی اس نے فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنے نفس کا جاسوس بنے گا۔ پہلا قدم، اپنے محرکات کو سمجھنا۔ زیان نے غور کرنا شروع کیا کہ وہ اکثر دباؤ میں چپس کھاتا ہے یا بور ہو کر انسٹاگرام سکرول کرتا ہے۔ اس نے لکھنا شروع کر دیا، مجھے کس کیفیت کا رد عمل چاہیے ہوتا ہے؟ یہ اس کا پہلا قدم تھا، شناخت، اپنے دشمن کو پہچاننا۔ دوسرا قدم، واضح اور ناپنے والے اہداف۔ اس بار اس نے مبہم اہداف نہیں بنائے۔ اس نے لکھا، روزانہ 30 منٹ سے زیادہ سوشل میڈیا نہیں۔ جب بھی دباؤ ہو، پہلے 5 گہرے سانس لوں، پھر فیصلہ کروں۔ اس نے ایسے اہداف بنائے جو واضح اور قابل حصول تھے، اور ہر دن کے بعد جب وہ ان پر لگاتا تو اسے ایک چھوٹی سی خوشی ملتی۔ تیسرا قدم، خواہش کو مؤخر کرنا۔ ایک دن اس کا دوست بولا، چل یار، آج جم نہ چلیں، برگر کھانے چلتے ہیں۔ زیان نے سوچا، لیکن اس بار اس نے خود سے کہا، ٹھہرو، اگر میں رک گیا تو کل میں خود پر فخر محسوس کروں گا۔ اس نے اپنی خواہش کو مؤخر کیا، اور جب رات کو اس نے اپنی نوٹ بک میں لگایا تو وہ خوشی اس برگر سے کہیں زیادہ تسلی بخش تھی۔ 6. چوتھا قدم، صحت مند معمولات۔ زیان نے اپنے دن کا ایک نظام بنایا۔ صبح اٹھ کر 10 منٹ مراقبہ کرتا، ہر اتوار کھانے تیار کرتا اور جم کے لیے وقت مقرر کر لیا۔ اب روزانہ فیصلے کرنے کی ضرورت نہیں رہی تھی، معمولات اس کے لیے فیصلے کرتے تھے۔ 5واں قدم، خود پر رحم کرنا۔ کبھی کبھار وہ پھر بھی پھسل جاتا۔ ایک رات وہ 2 گھنٹے یوٹیوب دیکھتا رہا۔ پہلے جیسا ہوتا تو خود کو ملامت کرتا، مگر اب اس نے خود سے کہا، میں انسان ہوں، غلطی ہوئی، اگلا وقت بہتر ہوگا۔ اس نے سیکھا کہ خود پر قابو پانے کا مطلب کامل ہونا نہیں، بلکہ مسلسل بہتر بنتے جانا ہے۔ آخری لمحہ، اصل جیت۔ آج زیان مکمل طور پر پرفیکٹ نہیں ہے، لیکن وہ ہر دن ایک بات ضرور کہتا ہے، میں ہر دن اپنے پچھلے ورژن سے بہتر بننے کی کوشش کر رہا ہوں، اور یہی ہوتی ہے اصل جیت۔ ایک زمانے کی بات ہے، ایک کسان تھا جو کبھی حقیقت میں خوش نہیں رہا۔ حالانکہ اس کی زمین اتنی تھی کہ وہ اپنی زندگی گزار سکے، لیکن اس کا دل ہمیشہ بوجھل رہتا تھا۔ وہ دن بھر گمسم رہتا، مستقبل کی فکر میں ڈوبا رہتا، ناکامی سے ڈرتا اور ان مسائل کے بارے میں سوچتا رہتا جو ابھی ہوئے ہی نہیں تھے۔ زیادہ سوچنا اس کی عادت بن چکی تھی، اور پریشانی اس کا سایہ بن گئی تھی۔ جتنی بھی محنت کرتا، اسے ہمیشہ لگتا کچھ کمی ہے۔ اس کا ذہن بے چین رہتا، ان سوالوں کے پیچھے بھاگتا رہتا جن کے کوئی جواب ہی نہ تھے۔ ایک دن جب وہ اپنی سوچوں کا بوجھ مزید نہیں اٹھا سکا تو وہ اپنا گاؤں چھوڑ کر قسمت آزمانے نکل پڑا۔ کئی گھنٹے پیدل چلنے کے بعد وہ ایک تیز بہتے دریا کے کنارے پہنچا، جہاں ایک پتلا سا پل تھا۔ وہ ڈر گیا کیونکہ دریا بہت خطرناک تھا۔ وہ وہاں مرنا نہیں چاہتا تھا، لیکن واپس جانا بھی اسے خوفزدہ کر رہا تھا۔ تبھی اس نے ایک آدمی کو پل کے قریب کھڑے دیکھا۔ وہ آدمی کالا چوگا پہنے ہوئے تھا، اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور وہ مسکرا بھی نہیں رہا تھا۔ کسان کو محسوس ہوا کہ یہ موت ہے۔ موت نے کھوکھلی ہنسی کے ساتھ کہا، سن انسان، کل سورج نکلنے سے پہلے میں تمہارے گاؤں آؤں گا اور 50 لوگوں کو اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ کسان بہت ڈر گیا۔ وہ دوڑتا ہوا اپنے گاؤں واپس گیا اور سب کو یہ افسوسناک خبر سنائی۔ پورا گاؤں صدمے میں تھا اور پریشانی سے بھر گیا۔ کسی کو نیند نہ آئی۔ اگلے دن تقریباً 500 لوگ اچانک مر گئے۔ کسان کو بہت دھوکا سا محسوس ہوا۔ وہ دوبارہ دریا کے کنارے موت کے پاس گیا تاکہ اپنے دوستوں کی زندگیاں واپس مانگ سکے۔ موت وہاں پہلے سے موجود مسکرا رہی تھی۔ پھر سے آ گئے؟ موت بولی۔ کیوں؟ کسان نے خوف اور غصے میں چیخ کر کہا، تم نے کہا تھا کہ تم صرف 50 لوگوں کو لے جاؤ گے، لیکن تم نے 500 لے لیے۔ ان بے گناہوں نے کیا قصور کیا تھا جو انہیں یہ سزا ملی؟ موت کا جواب سن کر کسان ہکا بکا رہ گیا۔ میں نے تو صرف 50 لیے انسان، باقیوں کو تو فکر نے لے گیا۔ پھر موت نے ایک اہم بات کہی، ڈر اور پریشانی مجھ سے زیادہ جان لے سکتے ہیں،
ज्यादा सोचना छोड़ दो। तुम हर नतीजे पर काबू नहीं पा सकते, चाहे जितनी भी कोशिश कर लो। जिंदगी अक्सर गैर यकीनी होती है, एक ऐसा खेल जिसमें तुम्हारी मेहनत और किस्मत दोनों शामिल होती हैं। जितना ज्यादा तुम खुद को पेश करोगे, खतरा उठाओगे और अपनी बेहतरीन कोशिश करोगे, उतनी ही ज्यादा कामयाबी की उम्मीद होगी। याद रखो, तुम लॉटरी नहीं जीत सकते अगर तुम कभी टिकट ही ना खरीदो। परफेक्ट मलम्हे का इंतजार या हर छोटी बात की फिक्र सिर्फ तुम्हें पीछे रोकती है। ज्यादा सोचना तुम्हारा वक्त और सुकून चुरा लेता है। ये तुम्हें 2 बार तकलीफ देता है, एक बार तुम्हारे जहन में और दूसरी बार जब चीजें वाकई गलत हो जाएं। इसलिए कदम बढ़ाओ ना, एक्शन लो, खुद पर भरोसा रखो और मान लो कि कुछ चीजें तुम्हारे इख्तियार से बाहर है। जैसा कि न्यूट स्कैमेंडर ने कहा था, फिक्र करना मतलब है 2 बार तकलीफ सहना। परेशानी को अपनी जिंदगी छीनने न दो। अगर इस कहानी ने तुम्हारे दिल की किसी कोने को छुआ हो, तो शायद तुम यहाँ आने के लिए ही बने हो। सब्सक्राइब करो, सिर्फ एक चैनल को नहीं, बल्कि उस जगह को जहाँ कहानियाँ हमें याद दिलाती हैं कि हम अकेले नहीं हैं।